बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले आपको हम बता दें अलकादर केस का। आज हम सुबह अलकादर केस के लिए हाई कोर्ट गए थे। इमरान खान और बुशरा बीबी की आज 3 हफ्ते पहले चीफ जस्टिस डोगर ने तारीख दी थी 16। हम इस उम्मीद से गए थे कि इमरान खान और बुशरा बीबी सिर्फ एक केस में जेल में हैं और वो है अलकादर का केस। और आज जब हम वहाँ गए, हमारे साथ सलमान सफदर भी थे, सलमान अकरम राजा भी थे। हम वहाँ गए, पता चला कि जो जज साहब हैं वो एक अशाइया पे चले गए हैं। कोई क्या था, वो किसी क्या था, ज़ौराने पे चले गए, लंच पे चले गए। वो किसी लंच पे चले गए हैं और इमरान खान का केस और बुशरा बीबी का केस कैंसिल कर दिया। तो आपको ये समझ आ रही होगी कि अगर वो केस कैंसिल कर रहे थे, अगर सुनना शुरू कर देते सुनना, तो चले एक हेयरिंग ना होती, 2 हेयरिंग्स कर लेते, 3 हेयरिंग्स कर लेते। उन्होंने केस सुनने से फिर से माजरत कर ली। हमें बड़ा ज़रूरी है कि जज डोगर और ये जो वहाँ के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अगर जज डोगर नहीं सुन सकते तो वो किसी और जज के सामने इमरान खान और बुशरा बीबी का केस लगा दें, क्योंकि इंसाफ के तकाजे वो पूरे नहीं कर रहे। और आज ये जो जज अर्जुमंद हैं जो तोशाखाना 2 सुन रहे थे जेल के अंदर, और ये बड़ी जल्दी में थे और बड़े दिनों से जल्दी में थे, जाते जाते इन्होंने कहा कि मैं 2-3 दिन मुझे चाहिए इस केस को तैयार करने के लिए और इसकी जो भी है इसकी जो जजमेंट है वो तैयार करने के लिए 2-3 दिन चाहिए। लेकिन थोड़े अरसे के बाद जब डेट आई है तो आपको हम बता दें कि 29 तारीख आई है। इतनी जल्दी में केस तैयारी हुई, खुद उन्होंने कहा 3 दिन चाहिए। तो हमने सोचा कि ये जो भी जजमेंट है ये पीर के दिन आ जाएगी या मंगल के दिन आ जाएगी। लेकिन जब तारीख अंदर से आई है तो वो 29 तारीख की आई है। अब आज से 29 तारीख तक हमारे पास कितने दिन है? 11, 2 हफ्ते से, हाँ तकरीबन 12 दिन है। अब इन 12 दिनों में हम चाहते हैं कि हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान और बुशरा बीबी का बेल का केस सुना जाए, और अगर ये केस सुना जाए तो इमरान खान और बुशरा बीबी को बेल के ऊपर रिहाई मिलनी चाहिए। तो अब हमारा सारा फोकस चला जाएगा हाई कोर्ट के ऊपर, और हम वहाँ जाके पिटिशन्स भी डालेंगे मुलाकातों की। इमरान खान ने ये भी कहा है, लेकिन सबसे ज़रूरी चीज़ है कि इमरान खान और बुशरा बीबी को अगले 2 हफ्ते से पहले इमरान खान और बुशरा बीबी को बेल मिलनी चाहिए। अच्छा, अब जो उनका पैगाम है वो नौरी नियाज़ी आपको देंगी। जी, आज इमरान खान के पास KPK के चीफ मिनिस्टर साहब आए, और आपने सब ने देखा होगा कि उनको इजाज़त नहीं मिली अंदर जाने की, हालांकि वो इजाज़त लेकर आए थे। तो इमरान खान ने आज सबसे पहले तो मुबारकबाद दी चीफ मिनिस्टर के लिए कि वो बड़े उनके पुराने वर्कर हैं, साथी हैं, और उन्हें उनकी तारीफ़ की और उम्मीद की कि वो इंशाअल्लाह KPK में एक नया इनकलाब लाएंगे, जो हम सब चाहते हैं कि इनकलाब आए। और दूसरा, उन्होंने अली मीन गंडापुर साहब के लिए कहा है कि मैं खुश हूँ कि उन्होंने बड़ी डिग्निटी से अपना हुकूमत ट्रांसफ़र की। और फिर उनके बाद फिर उन्होंने उसके ऊपर कहा कि वो जो ये जुडिशल कमीशन की कल उन्होंने कहा था कि बने, जो बहुत ज़रूरी है, सारे जो 9 मई 26 नवंबर कश्मीर का जो कत्लेआम हुआ है और मुरीदके का, उन्होंने कहा इसका जुडिशल कमीशन फ़ौरन बनना चाहिए कि इतने जुल्म हुए, और आप सबको पता होगा कि कितने लोग बेगुनाह इसमें मारे गए हैं। आप मीडिया को भी चाहिए कि इसके ऊपर बार बार आवाज़ उठाए और लोगों को बताएं कि वहाँ पे क्या हुआ है। आप लोगों की भी जिम्मेदारी है कि आप लोगों को बताएं कि वहाँ पे कितना कत्ल हुआ है, उनकी तस्वीरें, वीडियोस लगाएं, ताकि लोगों को पता चले कि अपने मुल्क में हमारे ऊपर कितना जुल्म हो रहा है। और इसके लिए जुडिशल कमीशन बहुत ज़रूरी है।
اور اگر 9 مئی میں یہ بنا دیتے جو کہ عمران خان شروع سے کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنے اور اس کی CCTV فوٹیج ریلیز ہوئے، انہوں نے آج تک وہ نہیں کیا. اور ایک تو 9 مئی میں کتنے قتل ہوئے وہ سب جانتے ہیں آپ، اور اس کا آج تک لوگوں کو انصاف نہیں ملا، اور لوگ ابھی تک اس کی سزائیں اور جیلیں کاٹ رہے ہیں کہ 10-10 سال کی سزائیں دے کے اور بغیر کسی تحقیق کے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے. اور پھر اس کے بعد 26 نومبر کیا، آج تک کسی نے، آپ لوگوں نے بھی اس کے اوپر بہت زیادہ بات نہیں کی، حالانکہ آپ اتنے شوق سے آتے ہیں، لیکن اس کا ضرور آپ اس پہ بات اٹھائیں کہ 26 نومبر میں جو ہوا اور کشمیر کا ابھی ہوا ہے اور اب جو مرید کے کا ہوا، تو اس کے لیے عمران خان نے ڈیمانڈ کی جوڈیشل کمیشن. اور اس کے بعد جو 26ویں ترمیم تھی، یہ سب اس کا نتیجہ ہے کہ ہم کہیں پہ انصاف کے لیے جا نہیں سکتے. پہلے بھی جو جج تھے عامر فاروق اور قاضی فائز عیسیٰ، امید الدین، اور یہ سب لوگوں کے پاس، اب ڈوگر صاحب ہیں، کسی نے، سب ان کے پاس پٹیشنز گئی ہیں، کیسز لے کر گئے ہیں، کوشش کی ہے. ابھی بھی جب بھی آپ ہائی کورٹ جائیں گے تو آج بھی ہائی کورٹ بالکل خالی تھا. اتنی بڑی عمارتیں اور اتنا بڑا وہاں پہ کام ہو رہا ہے، کوئی بھی نہیں تھا سننے کے لیے. آج حالانکہ تاریخ دی ہوئی تھی القادر کی، جو کہ 10 مہینے بعد القادر کی تاریخ ملی تھی، اور انہوں نے اپنے پیرول پہ کہا ہے کہ مجھے آپ نکالیں، میں اس کے ساتھ افغانستان وہ ان لوگوں کے ساتھ مل کے اس کے اوپر فیصلہ، امن کا کرا سکتے ہیں، ورنہ دونوں طرف ہمارے مسلمان بھائی شہید ہو رہے ہیں، ہم سب دیکھ رہے ہیں. تو اس کے لیے انہوں نے یہ اپنا تجویز دیا انہوں نے. اور باقی اب ان کی 29 تاریخ تک ڈیٹ، اور جو جمعے کے بعد جو وہ ہے پروٹیسٹ، اس کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ سب نکلیں KPK میں، اور جمعے کی نماز کے بعد جا کے وہاں پہ سب نے جوڈیشل کمیشن کے ڈیمانڈ کرنی اور احتجاج کرنا ہے. اور اب اگر جوڈیشل کمیشن نہ بنا تو جو اگلا حادثہ ہوگا وہ اس سے بھی بڑا ہو جائے گا، کیونکہ ہر پہلے سے بڑھتا جا رہا ہے، جو بھی ظلم ہو رہا ہے وہ پہلے سے بڑھ رہا ہے. تو اس کی جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے. عمران خان ہمیشہ فیصلہ کہتے ہیں ڈیموکریسی کی طرح ہوئے، کورٹس کریں. انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ کسی جگہ ہم احتجاج سے فیصلہ کروائیں، وہ کہتے ہیں خود کورٹس میں فیصلہ ہو. تو امید ہے کہ ہماری کورٹس اب اس دفعہ کوئی حقیقی آزادی کا طرح، جو عمران خان کی حقیقی آزادی ہے اس کی طرف فیصلہ کریں گے، اور ہم نے سب نے حقیقی آزادی کی طرف اب جانا ہے. وزیر اعلیٰ کے لیے خان صاحب نے کوئی سجیشن دی ہے کہ کس کس کو کابینہ میں رکھا جائے؟ ایک نام تو بتایا تھا مزمل اسلم صاحب کا. نہیں، ہمیں نہیں پتا، یہ تو صرف جو پیغام ہے وہ بتا دیا. صرف پیغام ہے آج کا. بھارت سے مل کر افغانستان جو کاروائیاں کر رہا ہے اس حوالے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم.